अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अय्याज अनमोल हीरे के साथ। आज हमारा पहला प्रोग्राम है और आज के प्रोग्राम में हमारे गेस्ट जो हैं वो किसी तारीफ के मुहताज नहीं और एक समाजी कारकुन है, एक सियासी कारकुन है और एक जनरल कौंसलर की हैसियत से एक यूनियन कौंसिल बढ़त के एक नुमाइंदा भी रह चुके हैं और जो कि अक्सर काफ़ी ज़्यादा वोटों से जीते हुए थे। हमारे साथ हमारे दोस्त शाहिद गजाली मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। शाहिद साहब, मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि आप एक समाजी कारकुन भी हैं, एक पॉलिटिकल वर्कर भी हैं। आपने ये सारा कुछ किसको देखकर आपको इंस्पायरेशन हासिल हुई? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी, सबसे पहले मैं मशकूर हूँ आपका कि आपने मुझे अपने स्टूडियो में मदऊ किया, बुलाया। और उसका रीज़न ये कि इस गांव की, इस इलाके की आवाज़ जो है ना वो हुक्मरानों तक, लोगों तक पहुंच सके, ताकि एक गांव के मामला जो हैं वो उजागर किए जा सकें कि किस तरह हम इसके मामला को हल कर सकते हैं। ये आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शाहिद भाई, अपने कुछ कामों के मतलब हमें बताएं जो कि आपने अभी फलाही काम किए हैं। कोई अपना ऐसा काम बताएं जो कि हमारे नाज़रीन जान सकें, जो कि आपने रिसेंटली किए हुए, ज़्यादा टाइम ना हुआ। इसमें यास भाई, सबसे पहली बात तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि ये जो खिदमत का जज्बा है ये अल्लाह ताला के अता करदा एक बहुत बड़ी, यानी कल कि मुझ पे एहसान है। और ये खिदमत का जज्बा मुझे मेरी वालदा से मिला। उसके बाद नेमतुल्लाह खान साहब जो एक अल खिदमत फाउंडेशन के ज़िम्मेदार रहे हैं, मैंने उनकी हालत देखी। अब्दुस तारीदी साहब को मैंने पढ़ा, देखा, और वहाँ से वो मेरा जज्बा जो है, वो जो मेरे अंदर जो चीज़ थी वो परवान चढ़ी। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम उन्हीं के पैटर्न पे चल रहे हैं। इसमें सबसे पहले तो हमने अपने इलाके के अंदर जो काम किया वो यही था कि हम लोगों के काम आ सकें, लोगों के मसाइल देखें। बहुत सारे गरीब लोग, मुस्तहिक लोग, यतीम बच्चियाँ और ऐसे घराने जो अपनी ज़िंदगी गुजारना जिनके लिए बड़ी मुश्किल था। तो इसमें जो मैंने स्टेप उठाया वो सलाब के दिनों के अंदर, कि मेरे कुछ दोस्त थे, उनसे भी रब्ता हुआ और उस रब्ते की वजह से हमने सलाब के दिनों में लोगों को नाश्ता फराहम किया, खाना दिया, और अपने दोस्तों की मदद से उन तक टेंट सर्विस और यानी क्राकरी वगैरह, किताबें वगैरह हमने ये प्रोवाइड की। फिर उसके बाद मैंने जो काम किया वो ये था कि मैंने खुशी और गमी के लिए बर्तन वगैरह बाकायदा एक जो प्रॉपर प्लान के तहत मैंने काम शुरू किया। वो यही था कि वो बर्तन बनाए और लोगों की खुशी और गमी के लिए। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह फिर एक सिलसिला चल पड़ा और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह कोई 40 से ज़ायद बच्चों की शादी का एहतमाम कर चुके हैं। ये अल्लाह का एहसान है। उसके बाद फिर यानी कह लें कि मज़ीद इसमें ये हुआ कि साफ़ पानी का प्रोजेक्ट लेके चले, तो उसमें अल खिदमत फाउंडेशन ने भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और अल खिदमत फाउंडेशन ने भरपूर तरीके से मेरी सपोर्ट भी की। और हम अब तक तकरीबन 3 फ़िल्टर कंप्लीट कर चुके हैं। चौथे का इंशाल्लाह जो फ़िल्टर है वो हम उसकी तैयारी में हैं। और अच्छा शाहिद भाई, कुछ दिन पहले मैं फेसबुक पे एक पोस्ट देखी जिसमें आपका जिक्र था कि आपको एक बच्ची मिली, कोई 17 से 18 साल आई थिंक सो, कि उसकी जो एज लिखी हुई थी। अब उसके अंदर क्या मामला थे, किस तरह वो आपको बच्ची मिली, ज़रा उसका थोड़ी सी वजाहत करें, हमारे नाज़रीन को पता लगे कि वो क्या चक्कर था। जी, इसमें ये था कि हम एक प्रोग्राम पे बैठे हुए थे और वहीं मेरे साथ एक दोस्त थे, नदीम भाई। मैं उनको घर छोड़ने जा रहा था। घर छोड़ के मैं अपने घर पहुंचा ही हूँ तो मुझे फिर नदीम भाई की कॉल आ गई कि गजाली भाई, यहाँ पे एक बच्ची है और वो कुछ उबाश किस्म के नौजवान उसे पकड़ कर या उसको जनाजगाह की तरफ लेके जा रहे हैं, बोत वाली जनाजगाह में। तो फिर मैंने उन्हें कहा कि आप इनको ललकारें ताकि वो भाग जाएं, करीब मत जाना। फिर उन्होंने मुझे कॉल भी कर दी और मैं भी इतनी देर में पहुंच गया। उसके बाद हमने 15 पे कॉल की तो 15 वालों ने माजरत की, जी हमारे पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं कि हम इसको ले सकें, ये जहनी मजूर है, तो हमारे पास कोई ऐसा नाइट के वाले से नहीं सिस्टम कि इसको हम रख सकें।
تو شاید بھائی آپ نے شاید بھائی جس ٹائم آپ کو یہ اطلاع ملی لڑکی کے متعلق، پھر آپ کا نیکسٹ اسٹیپ کیا تھا؟ آپ نے کیا سوچا؟ آپ نے کیا کرنا چاہ رہے تھے؟ ہاں یہی میں بتا رہا تھا کہ ہم نے 15 پہ کال کی. اس کے بعد وہ 15 والے جو دوست تھے، بڑا اچھا ان کا اخلاق تھا، وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس ایسا سسٹم نہیں ہے اس وقت کہ ہم اس کو تھانے میں لے کے جا سکیں. تو ہم نے پھر ان سے کہا کہ اس کو ہم دارالامان میں بھیجتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ دارالامان والے جج کی وہ منظوری کے بغیر جو ہے نا وہ وہاں پہ نہیں یہ جا سکتی. تو پھر یعنی کہ ایک ہی آپشن تھا کہ میں اس بیٹی کو ساتھ لیتا اور اپنے گھر آ جاتا، اور اس کو میں نے ایسا ہی کیا، بیٹی کو لیا اور گھر آ گیا. پھر میری بیٹیوں نے جو ہے نا اس کو اچھے طریقے سے اس کو منہ شو پاؤں وغیرہ وہ دھلوائے، نئے کپڑے پہنائے، اور پھر اس کے بعد صبح ہم نے سوشل میڈیا پہ یہ چیز چھوڑ دی. پھر اس بیٹی کو لے کے ہم ان کے گھر تک بھی گئے، اس علاقے کا جس علاقے کا وہ نام لے رہی تھی بیٹی. تو وہ بہرحال وہ ہمیں اس کا گھر نہیں ملا. شاید بھائی آپ نے ان کے والدین کس طرح ٹریس کی اور کس طرح آپ کو پتہ لگا کہ ان کی ہی بیٹی؟ جی تقریباً 6 بجے کے قریب مجھے ایس ایچ او صاحب کا سول لائن تھانے کا فون آیا کہ جی غزالی بھائی بات کر رہے ہیں. میں کہ جی میں غزالی بات کر رہا ہوں، آپ کے پاس بھیجیے، اس کی ہمارے پاس ایک اپلیکیشن آئی ہوئی ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے جی آپ آ جائیں، لیکن ان کے والدین کو ساتھ لے کے آئیں. پھر وہ تقریباً 7 بجے کے قریب ان کے سسٹر تھی اس بچی کی، تو وہ آئی اور ہم نے جو ہم خدمت کر سکتے تھے وہ کی، اور ہم نے ان کے ساتھ ان کو ودا کر دیا، ان کے گھر پہنچا دیا. ٹھیک ہے. اچھا شاید بھائی آپ نے جنرل کونسل کا الیکشن بھی لڑا جس میں آپ کو فتح حاصل ہوئی، اور ایک آپ اچھے کونسلر بھی بن کے آئے سامنے، جدھر تک ہمارے آپ کے علاقہ مکینز نے بھی کہا ہے کہ یہ بہت اچھا ایک بندہ ہے. میں اس چیز کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اب مجھے بتائیں آپ اس دھندے میں کیوں پڑے سیاست والے؟ دیکھیں جی اس میں بالکل کلیئر بات ہے کہ خدمت کا جذبہ تو موجود تھا. تو کچھ دوستوں نے رائے دی کہ سیاست میں آنے کے بعد مزید لوگوں کا اعتماد حاصل ہوگا اور یہ کام آپ بہتر طریقے سے کر پائیں گے. اور الحمدللہ سیاست میں آنے کے بعد ہم نے جو کام کیے وہ ایک اپنی مثالات میں الحمدللہ یہ دوستوں کے تعاون سے، اہل علاقہ کے تعاون سے ہم نے ایک گلی کے فنڈ میں سے 3 گلیاں بنائیں، اور اس کے بعد ہم نے اپنا پورا حق ادا کرنے کی کوشش کی. اللہ تعالیٰ قبول فرما لے. یہ سیاست ہمارے نزدیک ایسے ہی ہے جیسے کہ ہم نماز ادا کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، ہم اس کو عبادت کے طور پہ لیتے ہیں. اچھا شاید بھائی میرا آپ سے آخری کوشچن یہ ہے کہ آپ ہماری عوام کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ جی بڑا سادہ اور سمپل میسج ہے کہ اپنے لیے تو جیتے ہیں سبھی اس جہان میں، میری زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا، تو کسی کے کام آ جائیں. الحمدللہ اسی والے سے ہم ایک اپنے علاقے کے اندر اپنے علاقے کے لوگوں کو ایک بہت بڑی خوشخبری سنائیں گے الخدمت بڑھت فری ڈسپینسری کے نام سے، جو کہ علامہ اقبال اسکول میں اس کی بنیاد رکھی جائے گی. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ مخیر حضرات اس میں بڑھ چڑھ کر اس میں ہم ہمارے ساتھ تعاون کریں، آگے بڑھیں، آئیں مل کر ہم سب اپنے علاقے کے جو عوام ہیں ان کے دکھوں کا مداوع کر سکیں اور ان کے لیے کوئی حل تلاش کر سکیں. بہت شکریہ خواتین و حضرات. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. اپنے ہوسٹ محمد ایاز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.